अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू दुनिया जागो जागो. और आज ओवर एक्साइटेड हूँ. इट्स आवर 100th एपिसोड टुडे. 100th एपिसोड. जब मैंने ये प्रोग्राम शुरू किया था नाजरीन, बहुत डरी हुई थी, बहुत बौखलाई हुई थी. मुझे याद है मैंने आप लोगों से कितनी मदद मांगी थी और आप लोगों ने इतना साथ दिया, इतनी ज़्यादा मदद की मेरी. और पता है मेरे फैमिली में तो शर्तें लगी हुई थी कि 3 महीने तक करेगी, 2 महीने लास्ट करेगी, सुबह उठ ही नहीं सकेगी. लेकिन टुडे मुझे इतना फ़ख्र महसूस हो रहा है और मैं सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ. हमारी टीम जो आज आप मिलेंगे जिनसे, कि जागो दुनिया के पीछे एक्चुअली वो लोग कौन हैं जो मुझे हौसला देते हैं ताकि मैं आपके सामने आ सकूँ. और आप लोगों की जिन्होंने इतना साथ दिया है. जागो दुनिया हमारे साथ आज मौजूद हैं हमारे कंपेनियन सलीम बुखारी साहब एंड उमर शामी साहब. और जागो दुनिया मुझे याद है जब शुरू हुआ तो मुझे खुद नहीं समझ आ रही थी. टॉक शो मॉर्निंग हो, क्या होता है, ये कैसे करूँगी. मैं एक एक्टर हूँ और बहुत सीरियस एक्टर हूँ. तो मेरे ख्याल में जो आहिस्ता आहिस्ता इसका चेहरा बनता जा रहा है, अभी भी इसके बचपन के स्टेजेस हैं, लेकिन आज इसके 100th एपिसोड पे इतना इसका चेहरा निकल गया है कि आई थिंक इसमें हमने एक फैसला किया है कि जागो दुनिया इज़ अबाउट कि पाकिस्तान क्या है, पाकिस्तानी कौन है, पाकिस्तानी होने का मतलब क्या है, इसकी शनाख्त का मतलब होने का शनाख्त क्या है पाकिस्तानी की एक. एंड मुझे एक एहसास हुआ कि मीडिया कितना पावरफुल है और एक टूल है फॉर चेंज. और इवन इफ़ यू कैन चेंज वन पर्सनस लाइफ, अगर आप 5 मिनट के लिए किसी का मूड भी बदल सकते हैं तो ये एक बहुत ही पावरफुल टूल है. और जागो दुनिया इसी तरह का एक टूल है, एक असला है मे बी टू प्रोटेक्ट पाकिस्तान. एक चौकीदार है टू मेक श्योर दैट हमारी नज़र उन चीज़ों पे है जिन पे होनी चाहिए और उसके लिए हम हल निकाल सकें और सोल्यूशंस ढूंढ सकें. This is a show for the people, done by the people, and it's about the people. तो ये उस लिहाज से बहुत ही ज़्यादा ये एक अवामी इसका एक चेहरा बन गया है, which I'm very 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 proud of. क्योंकि मुझे ज़्यादा समझ आ रहा है मेरा किरदार क्या होना चाहिए बहैसियत एक पाकिस्तानी, जागो दुनिया की वजह से. और मेरे ख्याल में पाकिस्तानियों के सामने और पाकिस्तान के सामने ये एक शीशा पेश करता है. और उसके बाद ये एक थिंक टैंक भी है, क्योंकि ऐसे ऐसे लोग इसमें आते हैं जो हमारे साथ सॉल्यूशंस डिस्कस करते हैं, आइडियाज़ डिस्कस करते हैं. और ये बहुत अहम चीज़ है कि एक थिंक टैंक बन चुका है कि सुबह आप लोग हम लोग सब बैठ के डिस्कस कर सकें कि इस मुल्क में सबसे बड़े जो मसले हैं या इस मुल्क में जो खूबसूरत चीज़ें हैं उनको सामने लाया जाए और उनको हम सेलिब्रेट कर सकें. जो मसले हैं उनका हम हल ढूंढ सकें. और मुझे जगाने का बहुत शुक्रिया और मेरे साथ जागने का बहुत शुक्रिया उमर शामी साहब. अब ये एक मिशन बन चुका है, एक प्रोग्राम नहीं है सिर्फ, और ये एक उम्मीद है मेरे लिए भी और बहुत सारे और लोगों के लिए भी. आप का सफ़र जागो दुनिया का कैसे शुरू हुआ? आई मीन आप जागो दुनिया में हमारी टीम का हिस्सा कैसे बने? वैसे तो आपने बड़ी खूबसूरती से सारा जो है बयान कर दिया, इसके मकासद भी और जो इसने तरक्की आहिस्ता आहिस्ता की है जागो दुनिया के शो ने जो है. और आपको पता है मैं जो है राव शाहिद साहब जो आपके प्रोड्यूसर हैं, वो असल में एक दिन मेरे पास आए, बल्कि उन्होंने फ़ोन किया पहले और कहा जी मैं आपसे मिलना चाहता हूँ, कुछ चीज़ डिस्कस कर लेता हूँ शो के हवाले से, किसी एक प्रोग्राम के हवाले से. तो इन्होंने मुझे कहा कि इस तरह हमारा शो शुरू हो रहा है जो है जागो दुनिया, मॉर्निंग शो दुनिया के ऊपर जो है, तो उसमें आप काइंडली एज एन एनालिस्ट जो है, अच्छा, जो सुबह का पोर्शन उसमें आप आना शुरू करें. तो मैं थोड़ा सा शाय भी था उस वक्त और बहुत ज़्यादा एक्साइटेड नहीं था उस वक्त. तो मैंने इन्हें कहा अच्छा ठीक है, मैं उसमें सोचता हूँ क्या उसका फॉर्मेट है, क्या सूरत हाल है, इस तरह की बातें जो इनसे. तो कुछ दिन चलती रही इनसे ये गुफ्तगू जो है. तो फिर मेरे वालिद साहब जो है, जब मैंने उनसे डिस्कस किया तो उन्होंने कहा नहीं आपको ज़रूर जो है करना चाहिए. अच्छा, मैं वही पूछने वाली थी उनका क्या रिएक्शन था. तो फिर मैंने इनसे डिस्कस किया कि अच्छा क्या उसका फॉर्मेट होगा. तो इन्होंने मुझे बताया कि भाई इस तरह जो डेली की न्यूज़ हैं उनको हम डिस्कस करेंगे. और उसमें मेरा मेन उस वक्त यही था आइडिया कि अच्छा अगर डेली की न्यूज़ होंगी, 5-6 मुख्तलिफ टॉपिक्स होंगे. एक तो होता है रूटीन जो शोज़ बेशुमार चल रहे हैं, एक ही टॉपिक जो है उसको 1 घंटा 1.5 घंटा लोग गुफ्तगू करते हैं, उस पर वो अच्छी गुफ्तगू होती है, कोई ऐसा नहीं है. लेकिन ये कि वो बहुत ज़्यादा मेरा ख्याल था एक मोनोटनस ना हो जाए शो जो है, क्योंकि बेशुमार शोज़ चल रहे हैं. तो इन्होंने कहा नहीं, उसमें हमारा आइडिया यही है कि हम 6, 7, 8 चीज़ें रोज़ डिस्कस करेंगे. तो मेरे ज़हन में भी आया कि उसमें कुछ अगर आपके पास भी कोई इन्फॉर्मेशन लोगों को आप दे सकते हैं, को अपना पॉइंट ऑफ व्यू का जो है इजहार कर सकते हैं. तो उसी हवाले से फिर आपसे मुलाकात हुई. yes. और सलीम बुखारी साहब आप भी हमारे साथ रहे हैं जी. और आपके लिए मतलब आप किस नाते आप सीरियस एनालिस्ट हैं. आपने कभी सोचा ये मॉर्निंग शो में? इससे पहले कि मैं अपनी राय दूं प्रोग्राम के बारे में, आपने शुरू में कहा कि आपने जब ये प्रोग्राम शुरू किया तो आप डरी डरी सी थी. उसकी एक वजह तो ये थी कि ये आपका टीवी का एक एंकर के तौर पे या एक होस्ट के तौर पे पहला एक्सपीरियंस था शायद.
لیکن اصل بات یہ ہے کہ کمپٹیشن بہت ٹف تھا. جو پروگرامز اس وقت ہو رہے تھے کنٹمپریری ٹیلی ویژنس پر, ان کی ایک متھ بنی ہوئی تھی, ان کی ایک ریپو بنا ہوا تھا ان کا. تو یہ چیلنج بہت بڑا تھا میرے خیال سے, جس کو آپ نے ایکسیپٹ کیا. میرے خیال سے جس طرح ہنستے ہنستے ہر چیز آپ کر جاتی ہیں, اسی طرح سے یہ پروگرام بھی آپ نے کیا اور خوب کیا. دوسری بات یہ ہے کہ جو اس کی سب سے بڑی اور سب سے جو بیس ہے اس کی, وہ یہ کہ آپ تو ہیں, اب دنیا جانتی ہے, آپ کو کسی تعارف کی ضرورت نہیں. آپ کے ساتھ جو ٹیم ہے, وہ ٹیم بہت کمال کی ہے. یہ تو ان سے تو ڈسکس کر کے بلایا تھا انہوں نے, مجھے تو گن پوائنٹ پر صبح فون آیا تھا کہ جی آپ آ جائیں. اور میں سمجھتا ہوں یہی جرنلزم ہے کہ اس میں کوئی کل نہیں ہوتی. دیر از نو شاہد نے گن پوائنٹ, ظاہر ہے وہ سارا ملا جلا پوری ٹیم کو اس کا کریڈٹ ہے. راؤ شاہد کا اپنے بڑا مت کریٹ صبح کو ایک مت ہے, اس ہم بہو سے ملیں گے آپ. جرنلسٹوں کو, آپ جو لوگ رات میں کام کرتے ہیں, اگر آپ کہیں کہ صبح آپ نے 7:30 بجے آنا ہے, تو اٹس جسٹ اے ڈیتھ میسج. ہم لوگ مرے پڑے ہوتے ہیں صبح. زیادہ تر جو جرنلسٹ ہیں وہ کہتے ہیں خدا کے واسطے صبح ناٹ پاسبل. تو میں نے جب پہلا پروگرام یہاں کیا تو میں ایمانداری سے آپ کو کہوں گا کہ میں یہ خواہش لے کے گیا تھا ساتھ کہ شاید یہ مجھے دوبارہ بھی بلائیں. اوہ واٹ این آنر. یہاں جو سب سے بڑی بات ہے, جو اس پروگرام کی بہت بڑی خوبصورتی ہے, وہ یہ کہ لائٹر وے میں انتہائی سیریس مسائل کو ڈسکس کیا جاتا ہے. اور جیسا آپ نے کہا کہ اس کے ساتھ آپ کے پارٹیسپینٹ جو ہے اس کا سلوشن بھی پرپوز کرتے ہیں. یہ نہیں ہوتا بہت جگہ. خبر کو ریپیٹ کر دینا, خبر کو دہرا دینا, وہ تو ہوتا رہتا ہے, لیکن اینالائز کرنا اور اس کے اوپر کامنٹ دے کے ایک میسج دینا جو ہے وہ. دوسری بات یہ ہے کہ اس پروگرام کی وساطت سے بہت سی نئی چیزیں لوگوں تک پہنچی ہیں. مثال کے طور پہ آپ کا کتاب والا سلسلہ جو ہے, بالکل اس میں لوگ پڑھنے کے تو عادی ویسے ہی نہیں ہے یہ قوم, لیکن آپ نے وہ جو میسج اس پروگرام کی وساطت سے بھیجا ہے, اس کا رسپانس اب لوگوں سے جب گفتگو ہوتی ہے تو اس میں پتہ چلتا ہے. ایک بہت خاص کالر ہمارے ساتھ ویٹ کر رہی ہیں, پھر ابھی آپ کی بات سنتے ہیں. بہت ہی اسپیشل کالر ہیں ہماری. السلام علیکم خوشبخت شجاعت صاحبہ, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام نادیہ, بالکل ٹھیک ہوں الحمدللہ, اور آپ کو بہت مبارکباد. آپ کا آپ نے سینچری مکمل کر لی آج. تھینک یو سو مچ, اینڈ تھینک یو سو مچ خوشبو صاحبہ فار آل یور سپورٹ. آپ کی ساری سپورٹ کے لیے, آپ کی پریزنس اس شو پہ جو آئی ہوئی تھی, دیٹ واز بیوٹیفل. بہت بہت شکریہ آنے کا. اور نادیہ, آپ نے اس شو کو جس طرح اٹھایا, اور آپ نے تو یہ سمجھ لیجیے کہ ایک دنیا اپنے کاندھوں پر اٹھا لی. سب سے بڑی بات جو مبارکباد کی ہے وہ میں یوسف بیگ صاحب کو بھی مبارکباد دوں گی کہ ان کی بڑی جوہر شناس نگاہیں ہیں. انہوں نے بڑے اچھے اینکرز, بڑے اچھے نیوز کاسٹرز, بڑے اچھے لوگ, بڑے اچھے اینالسٹ اور جو صحافی انہوں نے اپنے پروگراموں میں لا کر بٹھائیں. انہوں نے آپ کے چینل کو ایک بالکل نیا رنگ دیا ہے, اور نیوز چینلز میں بھی آپ کا چینل بہت اچھا جا رہا ہے, اور آپ کا پروگرام جو ہے وہ واقعی دنیا کو صبح صبح جگا دیتا ہے. تھینک یو خوشبخت آپا, مبارکباد. سی یو آن دا شو اگین سون انشاءاللہ تعالی. اور آپ شو کا فائدہ اٹھاتے ہیں, میں صرف جو میرے ذہن میں ایک دو باتیں ہیں. دیکھیں, ایک بات یہ جو بہت بڑا میں سمجھتا ہوں فلا ہے نا, وہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں ابھی تک جو ہے جو کیلکولیشن آف نمبرز ہے, یعنی فگرز ہیں, فیکٹس فگرز جو ہیں وہی اویلیبل نہیں ہیں. آپ دیکھیں کوئی بھی ساؤنڈ آپ جو پلاننگ کرتے ہیں, اکنامک پلاننگ بھی آپ نے کرنی ہے, آپ نے معاشی پلاننگ کرنی ہے, آپ نے کچھ سوشل پلاننگ کرنی ہے, آپ نے کسی فگرز کی بیس پہ کرنی ہے نا کہ اس وقت آپ کہاں کھڑے ہیں اور آپ کہاں جانا چاہتے ہیں. ڈیٹا بیس جو ہے, آپ کے پاس کوئی ڈیٹا اویلیبل نہیں ہے آپ کا کہ آپ کی سپلائی چیزوں کتنی ہے, ڈیمانڈ کتنی ہے, پاپولیشن کہاں سے مائگریٹ کر کے کہاں آ رہی ہے. ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں ڈیٹا بیس اویلیبل نہیں ہے, تعلیم ایک وڈیرا مینٹالٹی ہے کہ لوگوں کو دبا کے رکھنا ہے, لوگوں کو نامعلوم رکھنا ہے. اس بجٹ میں دیکھیں یہ تنقید یہ ہو رہی تھی کہ جو آپ کی گروتھ کی فگرز ہیں وہ فجڈ ہیں, آپ کی بے شمار فگرز ایسی جن کے بیسس بجٹ بنا ہے کہ جو آپ کی ان کی ایکوریسی آپ کا ڈاؤٹ فل ہے. تو جب تک آپ یہ بنیادی کام نہیں کریں گے, جب تک بنیادی ڈیٹا آپ کے پاس نہیں ہوگا, آپ کس طریقے سے آگے ساؤنڈ اکنامک پلاننگ کر سکتے ہیں؟ میرے خیال سے اس میں جو سب سے خوفناک بات ہے, عمر نے کافی تفصیل سے اس پہ بات کر دی ہے, وہ یہ کہ جو بجٹ دبئی میں بیٹھ کے آئی ایم ایف کی ٹیم کے تحت بنے گا, اسے یہ توقع رکھنا کہ وہ پیپلز بجٹ ہوگا, میرے خیال سے پہلی حماقت تو یہی ہے. Thank you so much being with us today and sharing this day with us, and see you inshallah again very soon this week. اور ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, بریک کے بعد بلال کتب, سمیع ممتاز اور جاگو دنیاز 100th ایپیسوڈ.